अस्सलाम वालेकुम, मैं जुल्किरन ताहिर। अल अरेबिया इंग्लिश ने एक बड़ी ब्रेकिंग दी है। अंदर की खबर जो है अल अरेबिया वो निकाल लाए हैं। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर का जो ईरान का दौरा है उसको लेके अल अरेबिया कहता है कि इनफैक्ट जनरल आसिम मुनीर जो है वो एक बड़ी अमेरिकन पेशकश जो है वो लेके ईरान के पास गए और ईरान के आगे वो प्रेजेंट की। अब द बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ ईरान। उस पेशकश को वो एक्सेप्ट करता है कि नहीं करता। नहीं करता तो इमीडिएटली जो बड़ी इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं जिसको अनाउंस किया है और उसको नाम भी दिया है ऑपरेशन इकोनॉमिक आउटकास्ट। ऑपरेशन इकोनॉमिक आउटकास्ट मीन कि इकोनॉमिकली इसकी तमाम चारों तरफ से नाकाबंदी ईरान की, और ईरान को अमेरिका कह रहा है कि हम भूखे मारेंगे और दुनिया में कहीं भी ट्रेड नहीं कर पाएगा इवन विद चाइना, जो कि सबसे बड़ा उसके ऑयल का बायर है। और जिसने भी इसके साथ हाथ मिलाया, इसके साथ ट्रेड की, उसके ऊपर अमेरिकन उसने कहा ऑनस्लॉट आएगा, उसके ऊपर अमेरिका अटैक करेगा इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिक पाबंदियाँ, माशी पाबंदियाँ लगाएगा हर उस कंट्री के ऊपर जो इसके साथ ट्रेड करेगा ईरान के साथ। खैर, कमिंग बैक टू दैट ब्रेकिंग न्यूज़ और इनसाइड स्टोरी ऑफ के जनरल आसिम मुनीर का जो दौरा है उसमें वो बड़ी पेशकश है क्या। इसमें इसके 3 कंपोनेंट हैं इस पेशकश के। नंबर 1 कि स्टेट ऑफ हरमूज को फौरी तौर पे इमीडिएटली खोल दे दुनिया के जहाज़ों के लिए जो ऑयल लेके वहाँ से गुजरना चाह रहे हैं, इमीडिएटली विदाउट गिविंग एनी सेकंड थॉट टू इट। सेकंड, दूसरी पेशकश या दूसरी कंडीशन वो ये है कि ईरान ओपनली अनाउंस करे कि वो जो प्रॉक्सी ग्रुप्स हैं, यानी कि उनके हमले जो हैं उनको उनसे बात करे, वो हमले रोकें। वो प्रॉक्सी ग्रुप कौन से हैं? नंबर 1 होसिस जो यमन में बैठे हैं और सऊदी अरेबियन शिप्स के ऊपर और उसके एसेट्स के ऊपर अटैक कर रहे हैं। इमीडिएटली उसके ऊपर अटैक करना बंद कर दे होसिस एंड अदर प्रॉक्सी ग्रुप्स। सेकंड, हिजबुल्लाह की जंग जारी है मोर और लेस इसराइल के साथ लबनान में, तो वो इससे एक्सपेक्ट कर रहा है कि इसराइल तो मारता रहे बंदे, उसकी खैर है, लेकिन हिजबुल्लाह जो अटैक करता है इसराइली सोल्जर्स पे साउथ लबनान में, वो अटैक्स बंद कर दे। और थर्ड पे हमास है। ऑलरेडी हमास को तो जिस अंदाज से इसराइल ने ओवरऑल मारा है वो आम निहत्ते फ़लस्तीनियों को कलेक्टिव पनिशमेंट की फॉर्म में 75,000 के करीब फ़लस्तीनियन जो हैं वो लॉस इन लाइव्स और 2 लाख के करीब इंजर्ड हैं, जो 2 साल से ज़्यादा तक इसराइल ने बोम्बार्डमेंट जारी रखी गज़ा में। तो कह रहे कि हमास भी जो छोटे मोटे हमले करता है इसराइल के ऊपर वो भी बंद करवाएं, और ये सारे काम करवाएगा ईरान। तो ये सेकंड पेशकश है। पहली, स्टेट ऑफ हरमूज को, आप नए हरमूज को फौरी तौर पे खोले। सेकंड, जो प्रॉक्सी ग्रुप्स हैं, आर्म प्रॉक्सी ग्रुप हैं, उनकी मदद करना तो अलग की बात है, वो कह रहे हैं इनसे कहे कि ये हमले करने बंद कर दें आप। और नंबर 3, जो एग्रीमेंट साइन हुआ था इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का, जिसको नाम दिया गया था इन स्विट्ज़रलैंड जून में, उसको मनोमन उसके ऊपर अमल करना शुरू कर दें। ये 3 वो बड़ी पेशकश हैं जो लेके जनरल आसिम मुनीर गए ईरान और टेबल पे रखी हैं ईरानी लीडरशिप के, अकॉर्डिंग टू अल अरेबिया इंग्लिश। विद दैट इनसाइड स्टोरी, अगर बिलीविंग इन दैट थिंग, तो बॉल इज़ इन द कोर्ट ऑफ ईरान। अगर इसको वो एक्सेप्ट करते हैं तो ठीक है, नहीं तो अमेरिका ने कहा है कि हमने आपके ख़िलाफ़ ऑलरेडी ऑपरेशन इकोनॉमिक आउटकास्ट, यानी कि दुनिया में आपको आउटकास्ट, जैसे आउटकास्ट कर देते हैं, मीन वो उसको उसकी दुनिया से निकालने वाली बात होती है। जो इकोनॉमिक सैंक्शंस पहले थी, पाबंदियाँ थी ईरान पे, उसने कहा नेवर सीन बिफोर, जो अब लग गई हैं इसके ऊपर। और जो सबसे ज़्यादा बड़ी इसके साथ ट्रेड करता है वो चाइना करता है और रशिया, और अगर ये भी इसके साथ ट्रेड करेंगे ईरान के तो इनके ऊपर भी पाबंदियाँ आएंगी। तो ये एक बड़ी इकोनॉमिक जंग जो है वो अमेरिका का पूरा प्लान है छेड़ने का, आलमोस्ट छेड़ दी है, लेकिन
ڈسپائٹ آل دس ایک بڑی پیشکش بھی انہوں نے فوری. پاکستان آلریڈی میڈیشن کا کردار ادا کر رہا تھا, اور اس میڈیشن میں آپ کو پتہ ہی ہے فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر فور فرنٹ پہ تھی. دنیا میں انہوں نے اپنا نام کمایا, دنیا نے ان کی تعریف کی, اور مینلی جناب عاصم منیر کی. پرائم منسٹر شہباز شریف کو بھی کچھ لوگ تھوڑا بہت کریڈٹ دے دیتے ہیں, لیکن یہ کہتے ہیں سارا میڈیشن میں جو نمبر 1 رول ہے وہ فیلڈ مارشل کا ہی ہے. تو اب یہ ایک لاسٹ آفر کہی جا رہی ہے اکارڈنگ ٹو ال عربیہ کہ تھرو پاکستان, تھرو جناب عاصم منیر, ایران کو یہ پیشکش دی گئی ہے. ایران اگر اس پہ مان جاتا ہے تو تو نہیں تو نمبر 1 آپریشن اکنامک آؤٹ کاسٹ وہ تو سٹارٹ ہو چکا ہے. اس کے بعد امریکہ نے کہا ہے کہ میں ٹائم اینڈ اگین مطلب مختلف اوقات میں حملے کروں گا ایران کے اوپر. آلریڈی بہت بارود اپنا ضائع کر چکا ہوا ہے امریکہ ایران میں, اور جس کا نتیجہ ابھی تک تو کوئی خاص نہیں نکلا. ایران تگڑا کھڑا ہے اور وہ کہتا ہے کہ امریکہ نے مجھ پہ حملہ کیا تو میں اس کا جواب جو ہے وہ مڈل ایسٹ کے اندر دوں گا, جہاں اس کے امریکن ایسٹس ہیں, چاہے وہ UAE میں ہیں, بحرین میں ہے, سعودیہ میں ہے, کویت میں ہے, قطر میں ہے یا عمان میں. تو یہ دیٹ از دا پکچر رائٹ ناؤ گوئنگ بائی ال عربیہ اسٹوری. تو یس اٹ میک سینس کہ جناب عاصم منیر اس ٹائم پہ گئے ہیں جب کہ امریکہ نے جو آپریشن اکنامک آؤٹ کاسٹ لانچ کر دیا ہوا ہے, تمام طرف چاروں طرف سے اس کی ناکہ بندی کر دی ہے معاشی, اور ساتھ میں کہہ رہا ہے کہ اس کے پاس وہ پیسے بھی نہیں رہے کہ اپنی فوج کو دے سکے, اور لوگوں کے لیے کھانے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں. تو مزید آنے والے مہینوں میں وہ کہہ رہا ہے کہ بالکل ایران سرنڈر کر جائے گا, یہ امریکہ کا خیال ہے. لیکن اینی ویز یہ لاسٹ ڈچ ایفرٹ ہے, اور ساتھ میں جو اسلام آباد سے خبریں آ رہی ہیں وہ یہی ہیں کہ جہاں عاصم منیر یہ پیشکش لے کے گئے ہیں تو اس کے رزلٹ آنا شروع ہو جائیں گے. ایک امپریشن دیا جا رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ سم ہاؤ امریکہ کی موٹی جو پیشکش ہے شاید اس کو ایکسیپٹ کر لے, اسٹریٹ آف ہرموز کو اوپن کر دے. پراکسس کے حوالے سے تو اس پہلے بھی کہتا تھا کہ جب آپ ان پہ تشدد کرتے ہیں وہ ریئیکٹ کرتے ہیں, تو اس میں اس کا لینا دینا کچھ نہیں ہے. لیکن پھر بھی اگر ایران اپنا انفلوئنس یوز کرتے ہوئے ان پراکسی گروپس کے ساتھ یہ بات کرتا ہے یا آرمڈ گروپ کے ساتھ کہ بھئی آپ تسی بھی ذرا ہتھولا رکھ لو, تو شاید آگے بریک تھرو ہونے کے چانسز ہیں, جو کہ بظاہر لگ رہے ہیں. اسلام آباد سے تو یہی خبریں آ رہی ہیں کہ ایران جو ہے, کیونکہ جو اکنامک پابندیاں ہیں وہ جس لیول کی امریکہ بات کر رہا ہے, مشکل ہو جائے گا ایران کے لیے سروائیو کرنا. بٹ اینی ویز اس سے پہلے تو وہ ریزیلینٹ رہے ہیں, مین طاقت دکھائی ہے انہوں نے, اور ہر طرح کے حالات کو فیس کیا ہے. سو لیٹ سی, کمنگ ڈیز آر ویری امپورٹنٹ ان دس US ایران کنفلکٹ. تو اس میں کچھ نہ کچھ یہ کسی نہ کسی شیپ پہ بیٹھے گا, کیونکہ ایران آلریڈی یہ ڈکلیئر کر چکا ہے کہ میں نے نیوکلیئر ویپنس کو پرسو نہیں کرنا. جب پرسو نہیں کرنا تو ایران کے اوپر جو امریکن حملے کا جواز تھا ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے, کیونکہ امریکہ نے کہا تھا میرا فنڈامنٹل پرپس اس اٹیک کا یہی تھا کہ ایران اس قابل نہ رہے کہ وہ نیوکلیئر ویپن جو ہیں وہ نہ بنا سکے, ایٹمی ہتھیار ایٹم بم نہ بنا سکے. جب ایٹم بم وہ خود کہتا ہے میں نہیں بنا رہا, تو باقی ساری چیزیں پھر سیکنڈریز میں فال کرتی ہیں. تو یہ بھی حل ہو جانے چاہیے. اور آئی تھنک جو عاصم منیر یہی جو امریکن پیشکش لے کے گئے ہیں اس میں مدعا بھی یہی ہے کہ جب آپ ایٹم بم کے حوالے سے آپ نے کلیریفائی کر دیا تو باقی چیزوں میں بھی بات چیت کے ذریعے اس کو حل کر لیں. جنگ سلوشن نہیں ہے, اور جو اکنامک سینکشنز ہیں وہ بھی کافی پرابلم ہوں گی. اگر ایران یہ بات مان لیتا ہے تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اوور آل اس کی ٹریڈ اوپن ہو جائے گی ورلڈ میں. پاکستان بھی سستا آئل لے گا ایران سے, اور زندگی آسان بنے گی عوام کی. لیٹس سی کہ اس کا آؤٹ کم کیا ہوتا ہے ان ڈیز ٹو کم. تھینک یو.